अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम ब्रेकिंग पावर यूसुफ के साथ अमेरिका से, जिसमें पाकिस्तान के नामवर कॉलम्स नगार, दानिश्वर, कानून साज और सहाफत की बड़ी बड़ी शख्सियात शामिल हैं, जो कि पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल पर गहरी नजर रखते हैं और आपके सवालात के जवाबात के साथ साथ अपना तज्जिया पेश करते हैं। पाकिस्तान की मौजूदा नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम व अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। खबर यूसुफ की जानिब से अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने वालों को, नाजरीन को, देखने वालों को, सुनने वालों को। आज हफ्ता है और यकीनी तौर पे आप सबको मालूम है कि आज है सैटरडे विद रेहाम खां। थोड़ी देर के बाद रेहाम खां हमारे साथ होंगी, बहुत सी बातें होंगी, लेकिन प्रोग्राम का आगाज जो है हम करते हैं कि आज कल पाकिस्तान के अंदर जो सियासी माहौल की गर्मा गर्मी है, ख़ास तौर पे कल का जलसा जो है वो एक संग मील साबित होगा। ये बहुत बड़ा इम्तहान है मरियम नवाज के लिए और पूरी PDM के लिए। हुकूमत और मरियम जो है वो बिल्कुल आमने सामने हैं और पता चलेगा कि कौन फातेह है। अभी तक की जो सूरत हाल है मीनार पाकिस्तान में एक जश्न का समाचार नजर आ रहा है। लाहौर में बारिश होने के बावजूद हजारों की तादाद में जो कारकुन हैं, वर्कर्स हैं, अवाम है, वो पंडाल में इस वक्त मौजूद है। अभी तक जलसा गाह बढ़ चुका है। हुकूमत जो है वो इतनी बड़ी तादाद में लोगों की तादाद देखकर बहुत परेशान है। इसके लिए ख़ास तौर पे उन्होंने कल जो था वज़ीर दाखिला भी चेंज किया कि और रसवाए ज़माना और नोटोरियस शेख रशीद को वज़ीर दाखिला का कलमदान जो है वो सौंपा गया। अब देखते हैं कि उनकी पहली कारकर्दगी जितनी वजारतों में वो रहे हैं वो तो सिफर रही है और वज़ीर दाखिला की हैसियत से उनकी जो है वो कारकर्दगी कैसे रहती है। यूजुअली तो वो ऐसे वजारतों में रहे जहाँ पे कोई अवाम का इंटरेक्ट ज्यादा नहीं होता, तो गालियां कम पड़ती थी। अभी जो उनको कलमदान दिया गया है इसमें डायरेक्ट जो अवाम के अजाब से अताब से वो मुस्तफीद होंगे यकीनी तौर पे। और सवाल ये भी पैदा होता है कि शेख रशीद को किसने तैनात करवाया। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हमारे जो माहिरीन है, सियासी तज्जिया निगार है, उनके बारे में हम बात करेंगे इस बारे में। और सवाल ये भी उठता है कि इन हालात में क्या शेख रशीद इमरान खान को बचा सकेंगे। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो हमने अपने माहिरीन के सामने रखना है। एक और क्वेश्चन जो इस मौजूदा सूरत हाल में उभर रहा है कि क्या शहबाज शरीफ को जेल में रखने की असल वजह है क्या है इन हालात के अंदर। और एक और क्वेश्चन जो है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है कि इमरान खान के फौज के बारे में जो बयान आते हैं और बैनुल अक़वामी जो एस्टेब्लिशमेंट है उसका रोल क्या है हमारे मौजूदा मुल्क की सूरत हाल में। और एक और हम आजकल जो है वो इंडियन भारतीय जो है नेटवर्क है पाकिस्तान के मुखालिफ जो है वो प्रोपेगेंडा शुरू किया है, उसकी हकीकत क्या है। और हम ये भी क्वेश्चंस उभरता है कि PDM की तहरीक कहाँ जा रही है। और इसमें बहुत से शबूत भी हैं, बहुत से लोग डाउट भी कर रहे हैं कि अंदर की अंदरूनी इख्तलाफात भी कुछ भी हैं। ये सब सवालात जो है हम अपने माहिरीन से, हम सियासी तज्जिया निगारों के सामने रखेंगे और देखेंगे, तज्जिया करेंगे कि इस वक्त पाकिस्तान की सूरत हाल क्या है और हम कहाँ पे जा रहे हैं। हमारे साथ आज चूंकि सैटरडे विद रेहाम खां है, वो हमारी थोड़ी देर में हमारे साथ होंगी, लेकिन इसके साथ साथ हमारी एक बहुत ही सियासी तज्जिया निगार डॉक्टर फरजाना अरशद है, वो भी हमारे साथ थोड़ी देर में तशरीफ फरमा होंगी। तो आज का प्रोग्राम जम के करेंगे और चूंकि ये जलसे से पहले का जलसा लाहौर का है, इसको ईव भी कह सकते हैं, ईव ऑफ 13 दिसंबर जलसा। तो इसके लिए हम आज प्रोग्राम को कुछ थोड़ा लंबा भी करेंगे, बहुत से सियासी माहिरीन के साथ बात होगी। हम अवाम को या अपने नाजरीन को मुकम्मल तौर पे इस बात का एहसास दिलाएंगे कि हम कहाँ पे खड़े हैं। तो चलते हैं हम लॉस एंजल्स, जहाँ पे हमारे साथ हमारे सियासी माहिर जो है तज्जिया निगार हैं जनाब मोहम्मद शफीक साहब हैं, उनसे ये सारे क्वेश्चंस जो है रखते हैं और देखते हैं कि उनके पास इनका हल क्या है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम खान।
सर, पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल आप देख रहे हैं। हुकूमत और अपोजिशन की जो तमाम जमातें हैं वो एक आमने सामने हैं। मरियम नवाज के लिए बहुत बड़ा लाहौर के अंदर एक ये इस जलसा जो है एक चैलेंज है उनके लिए। और चूंकि इन्होंने एक दो दिन के अंदर हम देख रहे हैं कि एक तब्दीली भी लेके आए हैं। रसवाए ज़माना एक शख्स है, पाकिस्तान की शख्सियत है, शेख रशीद साहब, उनको वजारत दाखिला का कलमदान सौंप दिया गया है। क्या हासिल करना चाहते हैं सर ये उनको कलमदान सौंप के, और उसको लाने वाले कौन है? ये इस इमरजेंसी कौन सी है, और वो क्या मेरा मत है कि इस क्या इमरान खान की हुकूमत को बतौर जो है वजीर दाखिला उनको बचा सकेंगे? क्या कहते हैं आप? जी शुक्रिया खाबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो इस दुआ के साथ जो आपने सवाल किया है, इसी सवाल की एक जुज़ है कि इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला पाकिस्तानियों को और ख़ास तौर पे PDM की जो क़यादत है उसको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। आमीन आमीन। और ये जो सवाल है आपका, इसकी सबसे पहली वजह तो ये है उनको लाने की कि जो एजाज शाह साहब, जो ब्रिगेडियर एजाज शाह जो पहले थे वज़ीर दाखिला थे, वो बदनामे ज़माना किसी और तरीके से थे कि उनको मोहतरमा बेनज़ीर शहीद ने भी अपने कत्ल का जिम्मेदार जाने से पहले वो ठहरा गई थी कि अगर मुझे कुछ हुआ तो उसके जिम्मेदार ब्रिगेडियर एजाज शाह होंगे। बिल्कुल दुरुस्त बात है। और उसके बाद आपने देखा कि अभी पिछले दिनों जो ने तकरीर की कि जो भी फौज के खिलाफ बोलेगा उसको तालिबान खत्म कर देंगे, जिस तरह तालिबान ने ANP को खत्म किया। और वो जो उनकी स्टेटमेंट थी वो पूरी दुनिया में सुनी गई, और उसको पूरी दुनिया में उसकी जो स्टेटमेंट थी उसकी बादगश्त थी, और उसके लिए उसकी जो रिपरकशंस थी वो पाकिस्तान के लिए कोई अच्छी नहीं थी। और हमें पता है कि जिहादियों के साथ ताल्लुकात जो हैं वो हमारी इस्टेब्लिशमेंट के बहुत गहरे हैं, और आप इन द लाइन ऑफ फायर से लेके और किसी भी रिटायर्ड जनरल की किताब पढ़ लें तो आपको पता चल जाएगा कि ये इन्होंने पूरी दुनिया को इस तरीके से तालिबान के नाम से डरा के दुनिया से पैसे इकट्ठे किए, और एक तरफ तालिबान को जो था मजबूत भी करते रहे और उनसे काम भी लेते रहे। और अभी आप देखिए कि इससे पहले शेख रशीद साहब जब भी कहते हैं कि कुछ होगा तो अगले दिन आप देखते हैं कि कुछ हो जाता है। तो और उनका जो हो जाता है जी, हमेशा नंबर 4 गेट की पैदावार है, और उनके एक टाउट के तौर पे ये अरसा दराज से मुल्क की सियासत पे है, और इनकी प्रेडिक्शन जो है हमने देखी है वो बड़ी एग्जैक्टली हुई है, क्योंकि इनको अंदर की गेट नंबर 4 की सारी इंफॉर्मेशन जो है वो मालूम है, और वो तो शहीद भी होना चाहते थे उसी फौज के नाम पे। जी बिल्कुल दुरुस्त बात की आपने कि उनको जो इंफॉर्मेशन जो है उन्होंने गेट नंबर 4 से वाले चाहते हैं कि वो इन्फॉर्मेशन बाहर दी जाए, तो वो शेख रशीद साहब के कान में डाल देते हैं, वो आके मीडिया पे बता देते हैं। फिर उनकी जो जुबान है वो भी हम सबको पता है। फिर आज आपने अगर अभी ज्यादा खबर सुनी हो कि जो बगावत के मुकदमे हैं वो अब सूबाई हुकूमतों को, और वो उन्होंने सर्कुलेट करके असम्बली काबीना से इजाजत भी आज ले ली। आप देखिए कि पिछले 24 घंटों में क्या कुछ हो गया कि शेख रशीद साहब वज़ीर दाखिला बन गए, और एक असम्बली जिसका काबीना का इजलास हुए बगैर वो सर्कुलेट करके सारी काबीना के मेंबर से दस्तखत लिए गए हैं, और वो बाकायदा उसको प्रूव किया गया है कि अब बगावत के मुकदमे सूबाई हुकूमतें जो हैं वो भी दायर कर सकती हैं लोगों के खिलाफ। ये बहुत बड़ी डर, और इसका सारे का मकसद जो शेख रशीद साहब को लाने का जो है, जिस तरह मैंने पहले अर्ज की कि ये इस वक्त बिल्कुल प्लान है इस्टेब्लिशमेंट का, इसमें कोई शक नहीं होना चाहिए किसी को कि जिस तरह हो सके इस पूरी मूवमेंट को डिस्टर्ब किया जाए, चाहे उसके लिए दहशतगर्द हमले करवाने पड़े वो करवाए जाए, उसके लिए सरहद पे झड़पें होनी चाहिए, में तेजी लानी चाहिए तो वो होनी चाहिए, उसके लिए अगर कोई निशानाबाज जो है जिस तरीके से मोहतरमा बेनज़ीर साहबा के साथ हुआ, लियाकत अली खान के साथ, हमारी एक 70 साल की तारीख है। ये कोई बात जो है वो सुहेल बड़ाई साहब ने जो बात लिखी थी, अगर आप वो पढ़ें, और फिर राना सरोल्ला साहब को जिस तरह धमकी देगी उसको पढ़ें, और आज ये पिछले 24 घंटे में जो डेवलपमेंट सबको आप इकट्ठा रख के देखें और एक अगर उसका तजिया करें तो आपको अंदाजा हो कि हमारी 70 साल की जो तारीख है उस तारीख में ये सब कुछ होता है। एम्बुलेंस जो थी वो बगैर बिला वजह कायदे की एम्बुलेंस जो थी वो खराब नहीं हो गई थी, क्योंकि एम्बुलेंस में बैठे रह गए। इसी तरीके से लियाकत अली खान को लियाकत बाग में गोली मारी गई, इसी लियाकत बाग में जो मोहतरमा बेनज़ीर को शहीद किया गया। तो ये एक बड़ी लंबी तारीख है हमारे यहाँ, और
صرف یہی نہیں ہے، اس کے علاوہ بہت بڑے بڑے قداور سیاسی لیڈر جو ہے پاکستان میں ان کو جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ نے وقتاً فوقتاً جو ہے وہ رستے سے ہٹایا ہے. ابھی اکبر بگٹی کا واقعہ ہمارے سامنے ہے. تو اس وقت وہی کام جو ہے اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس کے پورا پلان کر کے بیٹھی ہوئی ہے. تو اس کے لیے شیخ رشید صاحب کو آگے کیا گیا ہے کہ جو بریگیڈیئر جاج صاحب تھے وہ کچھ زیادہ ہی بدنام تھے اس معاملے میں. تو ان کا نام تو فوراً ہی جو ہے وہ پوری دنیا میں ریزونیٹ ہونا تھا. اگر کوئی واقعہ چھوٹا موٹا بھی اگر لاہور میں ہو جائے یا پاکستان میں کہیں بھی ہو جائے. تو ابھی جب پشاور سے جلسے سے پہلے وہاں پہ دھماکہ ہوا تھا تو آپ نے دیکھا ہوگا اس کی فوٹیج جو تھی کہ لوگ جو تھے باہر سڑکوں پہ کیا نعرے لگا رہے تھے، کس طرح فوجیوں کو وہاں پہ جانے سے روک رہے تھے، آرمی والوں کو. تو اس ساری چیز کو، لیکن اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. یہ ان کی بھول ہے، اسٹیبلشمنٹ کی بھول ہے کہ ایک آدمی کو اوپر لانے سے کوئی فرق پڑ جائے گا. کوئی فرق نہیں پڑے گا. اس کی ایک گندی زبان ہے، اس کا گندی ذہنیت کا آدمی ہے وہ. میڈیا کے لیے اس کو، اور عمران خان کو آپ نے یہ سوال کیا کہ ان کو کیوں لایا گیا. عمران خان کو سب سے زیادہ ایسے ہی لوگ پسند ہیں. ان کو فردوس عاشق امان پسند ہے، ان کو فیاض الحسن چوہان پسند ہے، ان کو ہر وہ آدمی جتنی زیادہ بدتمیزی کر سکے اور جتنی بڑی گالی دے سکے اتنا بڑا دانش ہے وہ پی ٹی آئی کا، اور پی ٹی آئی میں اتنی اس کی پذیرائی ہے. تو اس معاملے میں تو شیخ رشید کا کوئی ثانی ہے ہی نہیں. تو ان کو اسی کام کے لیے ایز اے ماؤتھ پیس جو ہے وہ، جو ذہنیت ہے عمران خان کی، اس کا صحیح ماؤتھ پیس جو ہے وہ شیخ رشید جو ہے وہ بن کے پبلک کے سامنے آپ کو نظر آئیں گے کہ جو ان کی ذہنیت ہے، عمران خان کے ذہن کا جو گند ہے وہ اب آپ اور زیادہ شیخ رشید صاحب کی زبان سے سنیں گے. اور ان کا اپنا جو ہے ذہن وہ بھی ہمارے سامنے ہمارے علم میں ہے. اور اس کے علاوہ ایک اور جو بڑا فیکٹر ہے کہ آپ یہ بات ذہن میں رکھیے کہ وہ اپنے آپ کو ممتاز قادری جو ہے اس کا ترجمان بنا کے پیش کرتے رہے، وہ اپنے آپ کو خادم رضوی صاحب کا جو ہے وہ ترجمان بنا کے پیش کرتے رہے. تو ایک یہ فیکٹر جو ہے، اس فیکٹر کو بھی انہوں نے مد نظر رکھا ہے شیخ رشید کو لانے میں. کہ اور کل دیکھیے پہلے آتے انہوں نے کیا بات کی ہے. سب سے پہلی بات انہوں نے کیا کہ مجاہد ختم نبوت ہوں. اس کی کل کوئی بات ضرورت کوئی نہیں تھی، لیکن انہوں نے ایک میسج دیا ہے ان سارے حلقوں کو کہ جو مذہب کے نام پہ جو ہے وہ کچھ کرنا چاہ رہے ہیں کہ دیکھو اب جو ہے میں تمہارے ساتھ ہوں، میں تمہارا آدمی ہوں. حالانکہ وہ پینترے بدلنے والے آدمی ہیں. وہ جب ضرورت پڑتی ہے تو وہ کھڑے ہو کے کہہ دیتے ہیں کہ میں کشمیر کا جو جہادی ہیں ان کو لیے میں گھر میں اپنے میرے اپنا لیتے رہے ہیں، ان کو میں سپورٹ کرتا رہا ہوں. جب ضرورت پڑتی ہے، جب ویزا نہیں ملتا تو اگلے دن ہی کہہ دیتے ہیں میرا ان سے کوئی تعلق کوئی نہیں تھا. تو ان کا تو کوئی خاص نہ نظریہ ہے، نہ ان کا کوئی خاص مقصد ہے سوائے اس کے کہ وہ اپوزیشن کو وہ جتنا زیادہ تنگ کر سکتے ہیں وہ تنگ کریں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ جتنا زیادہ جو ہے ان کے، اب دیکھیے جو ای سی ایل ہے وہ بھی اب ان کے کنٹرول میں ہے، جو ایف آئی اے ہے، جو آئی بی ہے، سارا کچھ اب ان کو رپورٹ کرے گا اور ساری خفیہ ایجنسیز ان کو رپورٹ کریں گی. تو وہ آپ دیکھیے گا کہ وہ سچی جھوٹی آپ کو اب روز پریس کانفرنس ان کی نظر آئیں گی کہ یہ رپورٹ آ گئی ہے، کہاں سے پیسے مل رہے ہیں، کون غدار ہے، کون محب وطن. اب نہیں شفیق صاحب، میرا کوشچن یہ ہے کہ مریم نواز جو ہے، یہ ہمارے طارق شیخ صاحب لکھتے ہیں آئرن لیڈی ہیں، اور یقینی طور پہ ان کا کردار جو ہے اس تحریک کے اندر بڑا لیڈرانہ جو ہے وہ کردار ہے. یقینی طور پہ حکومت کے لیے تو خطرہ ہے. آپ کے خیال میں یہ محاصرہ ٹوٹنے والا ہے؟ کسی نیشنل ڈائلاگ حال یا کسی چکر کی کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیے جو تو آئرن لیڈی والی بات ہے وہ تو اس میں تو کوئی شک والی بات اب رہ نہیں گئی. انہوں نے اپنے آپ کو جتنے مصائب کے باوجود، جتنے مسائل کے باوجود، جتنی مشکلات کے باوجود انہوں نے اپنے آپ کو اسٹیبلش کیا ہے ایز اے آئرن لیڈی. اور اس کے لیے انہوں نے بلا خوف و خطر وہ لاہور میں جس طریقے سے نکلی ہیں اور پورے پاکستان میں جس طرح کی ہیں، اس میں کوئی شک والی بات دور دور تک کوئی نہیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ اگر پی ڈی ایم کی باقی ساری جماعتیں نہیں دیکھیں تو ساری جماعتیں اسی طریقے سے ان کے ساتھ کھڑی ہیں اور آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ کھڑی ہیں. اور یہ نہیں خبر بھائی، یہ بات پی ڈی ایم سے بہت آگے کی ہے. یہ اگر آپ ہماری تاریخ پہ نظر ڈالیں تو یہ اسٹیٹ ورسز پیپل کا معاملہ ہے. ہمارے یہاں تو اکثر جو امریکہ میں مقدمے ہوتے ہیں تو اس میں ہوتا ہے کہ اسٹیٹ ورسز جو بھی ملزم ہوتا ہے اس کے خلاف ہوتی ہے، لیکن ہمارے ہاں ہمارے ملک میں معاملہ ڈفرینٹ ہے. دنیا میں سارے ملک میں جو اسٹیٹ ہوتی ہے وہ ملزم کے خلاف ہوتی ہے، ہمارے ملک میں اسٹیٹ عوام کے خلاف ہے. یہ ایک عجیب سا
जो है हमारे मुल्क का अलमिया है कि जो स्टेट है वो हमारे अवाम के खिलाफ है, और ये मुकदमा ही सारा यही है। और ये अवाम का मुकदमा जो है, ये अवाम, नवाज शरीफ साहब ने जो तहरीक शुरू की है, और इस अवाम का मुकदमा जो है ये पूरी पीडीएम लेके चल रही है। तो ये अवाम वर्सेस स्टेट है, जो कि दुनिया में कहीं नहीं होता। नहीं, ये अभी ये जो हालात चल रहे हैं कि हमारे जो है सुनने में ये चीजें आ रही हैं कि जो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने जो सारी अथॉरिटी जो है वो मौलाना फजल रहमान साहब को दे दी है, उस तरफ एस्टेब्लिशमेंट जो है वो मौलाना फजल रहमान साहब से डायलॉग्स करने की या किसी किस्म की नेगोशिएट करने की कोशिश में मसरूफ है, जिसके लिए हमारे जो ज़राए हमें बता रहे हैं कि काफ़ी बार मौलाना ने इसको फ्लैटली रिफ्यूज़ किया है कि देयर शुड बी नो डायलॉग्स एनीमोर। तो कहने का मकसद ये है कि क्या हम पिछले एक्सपीरियंस से, जब आज़ादी मार्च मौलाना फजल रहमान साहब की ज़ेरे क़यादत चला था और ये बैक आउट हुए थे, थोड़े से कुछ चौधरी बरादरान भी इसमें इन्वॉल्व थे, प्रॉमिसेस किए गए और वो प्रॉमिसेस जो है एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से तोड़े गए, जिसकी गाहे हमें मीडिया पे इंफॉर्मेशन मिलती रहती है। क्या मौलाना फजल रहमान इस दफ़ा किसी कंप्रोमाइज़ करने में कर लेंगे, या वो डटे हुए हैं, या इसको इस तहरीक को कोई वो शक्ल देना चाहते हैं, इस मुल्क के अंदर कोई चेंज लाने के लिए वो हो जाएंगे? क्योंकि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की तरफ से तमाम अथॉरिटी मौलाना फजल रहमान को सौंप दी है कि वो फैसला करेंगे कि डायलॉग्स होने हैं या नहीं होने हैं, आगे चलना है नहीं चलना है, इस्तीफे देने हैं या नहीं देने हैं। आप कैसे देख रहे हैं इन सब चीज़ों को? जी, जिससे मैंने अर्ज की कि शेख रशीद साहब को लाने का मकसद ये भी है कि वो फजल रहमान साहब के बारे में लहजा उनका ज़रा बेहतर है, जो लहजा उनका नवाज शरीफ और जरदारी के बारे में उसके मुकाबले में, और जो मजहबी एलिमेंट है उसके लिए भी शेख रशीद साहब को की शक्ल जो है आगे की गई। और इसमें आप देखिए कि जो मौलाना फजल रहमान साहब का जो स्टांस है पिछले 2.5 साल का, वो तो सारी पार्टियों से कहीं ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, कहीं ज्यादा सख्त नहीं। शफीक साहब, आप ये तो जानते हैं कि शेख रशीद जो है वो एक सियासी लुम्बर है, और क्या वो पीडीएम की जमातों के साथ कोई नेगोशिएट करने में कामयाब हो जाएगा? क्योंकि इस लुम्बर की चालें जो है बड़ी अजीब सी होती हैं और ये कुछ ना कुछ चक्कर चला देता है। कैसे देख रहे हैं आप इसको? जी बिल्कुल, आपने ये सारे मकसद जो हैं इसी के लिए इसको लाया गया, लेकिन आप दूसरी तरफ ये देखिए कि ये इसकी क्या हैसियत है, इससे पीडीएम की, यानी इससे किस हैसियत में पीडीएम या कोई भी बंदा पीडीएम का बातचीत करेगा? इसके पास क्या इख्तियार है? एक सियासी तज्जिया निगार साहब हमारे साथ इस वक्त मौजूद है और वो अपनी वैन से, अपनी कार से हमारे साथ मुखातब होंगे। हम आपको लिए चलते हैं, उनकी गाड़ी भी दिखाते हैं और उनसे बात भी करते हैं। इजाज़त है शफीक साहब जरा? जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, लाजमी जी, लाजमी। ये गाड़ी, अस्सलाम वालेकुम रज़ा राजा साहब। वालेकुम सलाम। ये गाड़ी हमें कब छोड़ेगी? अब तो गाना हमने निकालना शुरू कर दिया है। ये राजा साहब की गाड़ी हमें कब छोड़ेगी? राजा लेके आएंगे बारात, ये क्या चक्कर है? ये गाड़ी, मैं बस बारात के चक्कर में गाड़ी में रहता हूँ ना, जहाँ पे ऐसे गुड बात तो सर नहीं, ये छोड़नी पड़ेगी आपको। आप अपने स्टूडियो में आए अपने ऑफिस में बैठे तो उससे मजा ही कुछ और हो जाता है। हम बात कर रहे थे शफीक साहब के साथ कि शेख रशीद को तैनात किया है, उनको कलमदान दिया है वजारत दाखिला का, और मैं ये बात कर रहा था कि चूंकि ये बहुत बड़ा सियासी लुम्बर है और इसकी चालें बड़ी अजीब सी होती हैं, इसकी प्रोडक्शन अजीब सी होती हैं। ये नंबर 4 गेट की पैदावार भी है, उसके नाम पे शहीद भी होना चाहता है। तो इसकी चालों में पीडीएम या अपोजिशन की जमातें कुछ चालों में आ जाएंगी। आइंदा आप कोई डायलॉग्स देख रहे हैं या कुछ इसके कारनामे देखेंगे? आप कैसे देख रहे हैं शेख रशीद की तैनाती? टाइम हमारे पास कम है, थोड़ी देर में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खावर साहब आपको सलाम, शफीक साहब और हमारे जो बाकी ऑडियंस हैं उन सबको सलाम। ये एक पॉइंट मैं शफीक साहब के लिए मैं छोड़ जाऊंगा, वो मैं चाहूंगा कि वो इस पे थोड़ा तबसरा करें। नहीं, हर बात आप साहब पे छोड़ के जाते हैं, आप खुद भी तो छोड़े ना। मैं भी छोड़ रहा हूँ ना, तो बात है ना, मैं चाहूंगा कि ये छोड़े। अच्छा,
اس کو میں ذرا انٹرنیشنل لیول پہ جو یہ جو تعیناتی ہوئی ہے شیخ رشید کی، اس کو جو ہے نا وہ بڑے جو ہے نا وہ اینگل سے بھی ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے۔ وہ اس طریقے سے ہے کہ یہ جو شیخ رشید ہے اس کے بارے میں اسی سلیکٹڈ پرائم منسٹر کی سٹیٹمنٹ موجود ہے جس میں وہ کہتا ہے کہ یہ بندہ ایک دہشت گرد ہے، یہ جہادی کیمپ چلاتا ہے اور یہ دہشت گردوں کا حامی ہے واٹس ایور۔ ٹھیک ہے جی، اس کو اس اینگل سے ہمیں دیکھنا ہے کہ اب جس طریقے سے حالات دنیا میں بنتے جا رہے ہیں، آپ کو پتا ہے کہ امریکہ نے بھی جو ایک لسٹ جاری کی تھی ڈیموکریسی کے حوالے سے، اس میں پاکستان کا نام شامل نہیں تھا۔ ایک تو وہ، اور پھر اس کی تعیناتی اگر دہشت گردی کے اینگل سے دیکھی جائے تو پھر فیٹف جو ہے نا وہ کدھر سٹینڈ کرے گا۔ اس اینگل سے میں چاہوں گا کہ شفیق صاحب جو ہے نا وہ بعد میں اس پہ تھوڑا سا اپنی روشنی ڈال دیں کہ وہ اس چیز کو کیسے دیکھتے ہیں۔ تو باقی جو پاکستان کے حوالے سے جو بات چیت ہے، میرے خیال میں اب اپوزیشن کی جو پارٹی ہیں، پی ڈی ایم نے تو بالکل ہر چیز کو کلیئر کر دیا ہے۔ کل حامد میر نے بھی اس پہ بڑا اچھا تجزیہ کیا کہ اب انہوں نے کہا، پی ڈی ایم کہہ رہی ہے کہ ہم نے کسی صورت کسی سے بھی مذاکرات نہیں کرنے، ڈائلاگ کا دروازہ بند کر دیا، ڈائلاگ کا دروازہ کسی سے بھی، یہ نہیں ہے کہ نیازی گروپ سے کسی سے بھی ڈائلاگ نہیں ہوگا۔ اب ڈائلاگ ہوں گے تو لانگ مارچ۔ لیکن راجہ صاحب اس دروازے کی چابی تو جو تالے کی چابی ہوگی وہ تو کسی کے پاس تو ہوگی نا۔ نہیں وہی تو کہہ رہے ہیں کہ اب جو بھی ڈائلاگ ہوں گے وہ کنسرن پارٹی کے ساتھ ہوں گے اور لانگ مارچ کے بعد ہوں گے، اس سے پہلے اب کوئی ڈائلاگ نہیں ہوں گے۔ اچھا، تو یہ جو مرضی ہے جتنی یہ چلیں اپنی وہ چل لیں، جو اس کا کردار ہے شیدت علی کا یہ کسی بھی حد تک جا سکتا ہے، یہ سب کے سامنے ہے۔ مگر یہ ہے کہ ہمیں وہ جو انہوں نے افواج پاکستان نے اور اعجاز شاہ کی جو سٹیٹمنٹ تھی جس میں انہوں نے یہ ایک تھرٹ دیا تھا اسپیشلی مریم کو اور مسلم لیگی قیادت کو کہ ان کو اسیسینیٹ کیا جا سکتا ہے، اس کو لائٹلی نہیں لینا چاہیے۔ اس کو جو ہے وہ صحیح طریقے سے ہمیں ہائی لائٹ کرنا چاہیے اور اپنی سیکیورٹی کا مریم کو یقیناً وہ کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں۔ ہاں جی، یہ بالکل درست بات ہے، بلکہ ہم نے پیس میں دیکھا بھی ہے، ہمارے سامنے ایگزامپل جو ہے محترمہ بینظیر بھٹو کی ایگزامپلس ہیں ہمارے ساتھ۔ اچھا، محترمہ بینظیر بھٹو کی آپ نے بات کی، میں ایک چیز اور ریکارڈ پہ میں لے آؤں، یہاں پہ ہمارے بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں آفاق خیالی صاحب جی، جو پاکستان پوسٹ کو چلاتے ہیں، اگلے دن کا وی لاگ تھا، بڑا انٹرسٹنگ وی لاگ تھا، اسی موضوع پہ تھا۔ وہ کہنے لگے کہ بینظیر بھٹو کے قتل سے 2 دن پہلے مجھے اسلام آباد سے ایک بندے نے کال کی کہ آفاق بھائی بینظیر کو 2 دن کے بعد قتل کر دیا جائے گا، آپ یہ خبر جو ہے اپنے اخبار میں بریک کر دیں امیجیٹلی۔ تو وہ کہتا ہے کہ یہ اتنی بڑی خبر تھی کہ مجھ میں حوصلہ نہیں پڑا کہ میں جو ہے نا اس کو بریک کروں، کہ اگر یہ خدا نہ خواستہ ایسا نہ ہوا تو پھر میں کدھر جو ہے نا وہ جاؤں گا۔ تو وہ کہتا ہے کہ 2 دن کے بعد جو ہے وہ بے نظیر جو ہے پھر اس کو شہید کر دیا گیا، اور کہتے ہیں وہ میری زندگی کا سب سے بڑا بلنڈر ہے کہ کاش اس وقت میں نے وہ خبر بریک کر دی ہوتی تو شاید کسی نہ کسی طریقے سے میں کچھ رول پلے کر پاتا اس کو جو ہے نا روکنے میں۔ جب یہ خبر آؤٹ ہو جاتی ہے تو پھر جو کرنی والی پارٹی ہیں وہ اپنا جو ہے وہ دوسرا کو پلان بناتی ہیں۔ تو اسی طریقے سے اس وقت جو مریم کے بارے میں پلان بنا رہا ہے، لکیلی آپ کو پتا ہے کہ ہماری اطلاعات میں کچھ خبریں ایسی بھی آئی ہیں کہ جاتی عمرہ سے جو جاتی عمرہ کی سیکیورٹی ہے انہوں نے چند آدمیوں کو پکڑا ہے اور پولیس کے حوالے کیا ہے۔ they were there for the assassination of مریم نواز۔ تو یہ تصدیق شدہ خبر ہے کہ ان کو پکڑا گیا وہاں سے سیکیورٹی اہلکاروں نے۔
تو ہمارے لیے مریم اگر ہمارا پروگرام واچ کر رہی ہیں یا ان کے کوئی آگے ہیں تو پلیز اپنی حفاظت کا خیال رکھیں. اور آلریڈی آپ کو پتہ ہے کہ اسیسینیشن کی اٹیمپٹ جو ہے ایک دفعہ وہ نیب کے دفتر ہو چکی ہے. بالکل درست بات ہے. اس کا انہوں نے فورینسک بھی کروایا, سب کچھ انہوں نے کروا کے, اور یہ کنفرم رپورٹ ہے کہ اس وقت مریم پہ جو ہے وہ فائر کیے گئے تھے. اللہ تعالیٰ نے ان کو محفوظ رکھا. تو یہ تو اپنی کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں. اور شیدہ ٹلی جیسا ایک چول اور گھٹیا انسان اگر اس مطلب پوسٹ پہ آ گیا ہے. نہیں, کوئی کویشچن آپ نے نام لیا شیخ رشید کا, میرا آپ سے ریئل کوئی کویشچن ہے کہ تھوڑی دیر میں ہمیں جوائن کریں گی ریحام خان, لیکن ان سے آنے سے پہلے میرا کویشچن یہ ہے کہ کیا شیخ رشید عمران خان کو بچا پائے گا؟ اس کو تو اب لانے والے بھی نہیں بچا پائیں گے انشاءاللہ. اب تو دیکھیں, اب عمران کے بچنے کا تو وہ سوال ہی نہیں ہے نا. نہ عمران کے خلاف یہ تحریک ہے, یہ ہر بندے کو پتہ ہے. یہ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ عمران اس ساری گیم میں ہمارا لیڈر بھی یہ کہہ چکا ہے کہ عمران ہمارا تم سے کوئی مسئلہ نہیں ہے, ہمارے ٹارگٹ تم نہیں ہو. دیکھیں اسی منٹو پارک میں 80 سال پہلے پاکستان بنانے کی بنیاد رکھی گئی تھی. یہ جو کل ایونٹ ہونے جا رہا ہے اس کو ہسٹوریکلی ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ٹھیک 80 سال کے بعد اسی جگہ پہ تمام جمہوری پارٹیاں جو ہیں پاکستان کی وہ اکٹھی ہو رہی ہیں اور پاکستان کو حقیقی آزادی دلانے کی یہ تحریک جو ہے نا بنیاد رکھ رہی ہے. تو یہ کوئی چھوٹا ایونٹ نہیں ہے, بڑا ہسٹوریکل ہے اور بڑی ہسٹوریکل جگہ پہ جو ہے نا یہ ہو رہا ہے. اور لاہور سے جب تحریک کو چلتی ہے تو وہ بڑی جو ہے نا اس سے مطلب وہ فیصلہ کن ہوتی ہے. اور آج میں ابھی نجم سیٹھی کو تھوڑی دیر پہلے سن رہا تھا, مرتضیٰ سولنگی نے سوال کیا اور رضا رومی نے کہ کیا پنجاب کا ڈی این اے چینج ہو چکا ہے. تو نجم سیٹھی نے کہا جی کہ بالکل پنجاب کا ڈی این اے چینج ہو چکا ہے اور وہ اب مزید جس طریقے سے انہوں نے 73 سال گزارے ہیں اب مزید وہ اس طرح طریقے سے گزارنے کے موڈ میں نہیں ہے اور وہ چینج انشاءاللہ تعالیٰ لے کے آئیں گے. تو ہمیں ذرا صبر سے بھی کام لینا پڑے گا اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ آزادی اب زیادہ دور نہیں ہے. اگر برٹش راج 150 سال بعد جو وہ لوگ کہتے ہیں نا کہ یہ کیسے ہوگا, یہ نہیں ہو سکتا, یہ بڑے مضبوط ہے. برٹش راج 150 سال کے بعد پنجاب سے انڈیا سے ختم ہوا اور ان کے خلاف کسی فوج نہیں لڑی تھی. یہ فوجی تو اس وقت ان کے پے رول پہ تھے نا, شاید آج بھی ہو. تو یہ فوجوں نے تو ان کو برٹش کو وہاں سے نہیں نکالا تھا نا, لوگوں نے نکالا تھا. اور اب انشاءاللہ تعالی یہی عوام جو ہے ان کو یہاں سے نکالیں گے. تو شفیق صاحب سے جاتے جاتے وہ جو انٹرنیشنل پرسپیکٹو میں نے جو بات کی تھی فیٹف کے حوالے سے, عمران خان کی جو سٹیٹمنٹ کہ یہ جہادی کیمپ چلاتا ہے شیدہ ٹلی, اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ جی آپ نے بالکل صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا ہے اور بہت اچھی بات کی آپ نے رزاق صاحب. یہ جو اور ایک اس سے پہلے دوسری بات جو آپ نے کہا یہ پلان بنا رہے ہیں اسیسینیشن کے, یہ پلان بن چکے ہوئے, بن چکے ہیں. بالکل آپ نے بالکل درست بات کی ہے, یہ پلان بن چکے. اللہ تعالیٰ حفظ و امان میں رکھے سب کو اپنے, اور اللہ یقیناً وہ کہتے ہیں نا بچانے والا جو ہے وہ بہت بڑا ہے, اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. لیکن یہ پلان بن چکے ہیں. اب جو آپ کا سوال ہے انٹرنیشنل, جی اس کا جو بھی فیٹف کا اگر آپ نے 2 دن پہلے جو فیٹف کا پاکستان کو لیٹر گیا ہے وہ آپ پڑھ لیجئے. انہوں نے پاکستان میں 25,000 روپے کا بانڈ جو ہے اس کو بھی انہوں نے کینسل کر دیا. انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان میں جتنی کیش کی ٹرانزیکشن ہیں یہ ساری جب تک ختم نہ ہوگی تب اس وقت تک جو ہے یہ پاکستان پرابلم میں رہے گا. تو اور اوپر سے اب یہ جو شیخ رشید والا مسئلہ ہے اس کو یقیناً یہ جو اسپیشلی انٹیریئر منسٹر جو ہے جس نے فیٹف کے اوپر سارا کچھ جس کے انڈر ہونا ہے, جس کے اندر ایف آئی اے ہے, جس کے اندر آپ کی ایجنسیز ہیں, جب وہ آدمی خود جو آپ نے بالکل صحیح نشاندہی کی ہے کہ جو آدمی خود جو ہے وہ جہادی تنظیموں کو سپورٹ کرتا ہے. میں آپ کو انٹرپٹ کروں گا, ہمارے ساتھ کالر ہے جی, کہاں سے بول رہے ہیں سر آپ؟ سر میں نے یہ بات کرنی تھی کہ
شیخ رشید کو وزیر داخلہ بنا دیا عمران خان نے. لاہور کل میں نے لاہور ریلوے اسٹیشن میں ہلو جی آواز کرتے رہے. ریلوے اسٹیشن لاہور میں کل میں جانا تھا کہیں لالا موسیٰ میں جی. پورے اسٹیشن میں لوگ خوار ہو گئے, گاڑی کوئی نہیں تھی, سواریاں تھی گاڑی نہیں. جو حال ہمارے